अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, प्रोग्राम में जिन टॉपिक्स को हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं उनमें सबसे पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मफाहमत या मज़ाहमत की। अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये समझ नहीं आ रहा कि आखिर वो चाहती क्या है। पूरी जमात की बात करें तो कन्फ्यूजन का शिकार नज़र आ रही है। एक पेज पर पूरी जमात नहीं है, जबकि बानी पीटीआई की सेहत पर भी मुसलसल सियासत हो रही है। अपोजिशन कहती है कि हुकूमत सियासत कर रही है और हुकूमत कहती है कि अपोजिशन सियासत कर रही है। डील या ढील के तासुर पर हुकूमत ये मौक़िफ़ रखती है कि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा, और बातों बातों में ऐसा भी कहा जा रहा है कि बहुत से मौके दिए गए लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो मौके गवा दिए। आखिर होने क्या जा रहा है और ऊंट किस करवट बैठेगा, प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम इसी पर बात करेंगे और पैनल की राय इस पर जानेंगे। जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात होगी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की, जो कि गज़ा बोर्ड में शिरकत के लिए अमरीका पहुँच गए हैं। बोर्ड ऑफ पीस जिससे बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता हैं। सवाल ये होगा कि क्या गज़ा की सूरत हाल इससे बेहतर हो पाएगी। अपने पैनल के सामने ये सवाल रखेंगे और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मुल्क में जारी दहशतगर्दी की बात होगी। पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी में अफगान सरजमीन के इस्तेमाल पर डी मार्च के लिए नाज़िमुल अमूर तलब किए गए हैं, जबकि अफगानिस्तान में जो फ़ज़ाई कार्रवाई है वो भी करने में कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं की जाएगी। ख्वाजा आसिफ ने वाज़े और दो टोक अल्फाज में ये बयान कर दिया है। इन तमाम टॉपिक्स को आज के डिस्कशन का हिस्सा बनाएंगे। डिस्कशन का आगाज़ कर लेते हैं। पैनल का करा देती हूँ। आज के डिस्कशन के लिए सीनियर तज्ज़ियाकार अमार मसूद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। इसके साथ साथ मसूद रज़ा साहब और डॉक्टर शाज़िया अनवर चीमा साहिबा IR एक्सपर्ट, ये भी आज के डिस्कशन का हिस्सा होंगे। आप तीनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी और अमार मसूद साहब, आगाज़ आपसे कर लेती हूँ। अमार साहब, बानी पीटीआई की सेहत पर सियासत तो हो रही है, दोनों तरफ से सियासत हो रही है। डील और ढील के हवाले से जो बात हो रही है, अब ये कंफर्म किया गया है वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की तरफ से कि कोई भी डील या ढील की बात नहीं हो रही। वो कह रहे हैं कि बानी पीटीआई जो हैं वो सज़ा याफ्ता मुजरिम हैं और उन्हें किसी भी किस्म की रियायत देना गलत होगा। सर, आप क्या समझते हैं, क्या वाकई ये र्यूमर्स थी या बैक एंड पे कुछ चल रहा है जिसकी पर्दादारी हो रही है? अमार मसूद साहब। अमार मसूद साहब को रीजॉइन करा लेते हैं, शायद कोई टेक्निकल इशू हुआ है। डॉक्टर शाज़िया अनवर चीमा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर शाज़िया, ओवरऑल ही प्रोग्राम में हम डिस्कशन करेंगे, मुल्क की सियासत पे भी बात होगी, लेकिन आप क्योंकि IR एक्सपर्ट हैं तो आपसे मैं सवाल करना चाहूँगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो गज़ा अमन बोर्ड में शिरकत के लिए अमरीका पहुँच चुके हैं, आप मैम इस शिरकत को किस तरह से देखती हैं और क्या आपको लगता है कि गज़ा की सूरत हाल बेहतर होने जा रही है? ये दो चीज़ें बहुत अलग हैं और हमें ये जो बिटर पिल है इसको स्वॉलो करना चाहिए कि ये दो चीज़ें बहुत अलग चीज़ हैं। हमारा उस बोर्ड ऑफ पीस या उसके गज़ा जो उसका एसोसिएटिव एक चैप्टर है उसका हमारा हिस्सा बनना एक डिफरेंट चीज़ है और गज़ा के अंदर अमन होना एक बिल्कुल ही डिफरेंट ट्रेजेक्टरी है। हमारी इम्पोर्टेंस की वजह से, हमारी डिटरेंस की वजह से, हमारी अहमियत की वजह से हमें उस प्लेटफॉर्म पे जगह दी गई है जो कि ट्रंप का ज़ाहिर है उनका ब्रेन चाइल्ड है। उन्होंने बोर्ड ऑफ पीस बनाया है, उसका लोगो तक खुद डिज़ाइन किया है, लोगों को इनविटेशन भेज रहे हैं, तो हमारे लिए बड़ी फ़ख्र की बात है। साथ में वो बड़े एहतमाम से ये भी कहते हैं कि मैं बहुत अमन पसंद एक इंसान हूँ और मैं दुनिया में अमन कायम करूँगा। और वो दुनिया में अमन कायम करने के लिए मुल्कों को इकट्ठा करना चाहते हैं, तो यकीनन उनकी दावत पर जो है पाकिस्तान जो है वो वहाँ पे मौजूद है। लेकिन जहाँ तक सवाल ये है कि वो गज़ा जो बोर्ड ऑफ पीस है वो कौन-सा प्लान लेके सामने आ रहा है? गज़ा में अमन कायम करने का क्या मंसूबा है? हमारे पास वो मंसूबा मौजूद नहीं है, हमें मुहैया नहीं किया गया, हमारी उस पे कोई ब्रीफिंग नहीं है, तो हमें नहीं पता। हमें सिर्फ़ टिटबिट्स में जो भी इन्फॉर्मेशन मिलती है, हम उसी के अंदर जो है वो उलझे रह जाते हैं। गज़ा के अंदर जो है जेनोसाइड जारी है, गज़ा के अंदर जो बम्बार्डमेंट हो रही है उसके अंदर ऐसा मुहलिक हथियार इस्तेमाल हो रहे हैं जो कि मेटल से लेकर इंसान और हड्डियों तक हर चीज़ को मेल्ट कर रहे हैं। तो बिल्कुल ऐसा ही आ, है। आ, अब जो धमाके हैं उनके अंदर इंसान जो हैं वो एवेपोरेट हो रहे हैं, उनकी लाशें मिलने का भी कोई इम्कान नहीं है। रफ़ा क्रॉसिंग पे बात हो रही है जी कि रोज़ जो हैं वो चंद लोग बाहर जाने इजिप्ट में और इजिप्ट से वापस आने की इजाज़त मिली है, लेकिन मेरी इन्फॉर्मेशन ये है कि वहाँ पे लंबी कतारें लगी हुई हैं और मैक्सिमम 5 लोग जो हैं बीमार, उनको गज़ा से बाहर इजिप्ट की तरफ जाने दिया जा रहा है और
اس سے بھی کم جو ہے ان کو واپس آنے دیا جا رہا ہے، بلکہ واپس آنے پر ان کو جیل میں جو ہے ان کے ساتھ اس طرح جو ہے ہو رہا ہے۔ اور ساتھ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایران کے اوپر پریشر ہے، ایران کے اوپر ہر صورت میں جو ہے ایک پاور ٹیکٹکس یوز ہو رہے ہیں۔ تو اس ساری صورتحال میں پاکستان کا انفرادی صورت میں یہ کہہ دینا کہ ایک ایسی کوشش جو کہ غزہ کے پیس کے لیے ہے، ہمیں اگر اس کے لیے آفر ہو رہی ہے تو ہم اس کا حصہ نہیں بنتے، تو ڈپلومیٹیکلی ایک بہت ہی بڑی عجیب قسم کی حرکت ہوگی جس کا کوئی معنی نہیں ہے۔ تو فرنجز پہ یا پیریفری پہ بیٹھنے کا بھی کوئی تک نہیں بنتا، اور اگر اس میں ٹھیک ہے، یعنی بیٹھ کر ڈپلومیٹیکلی اگر بات کریں تو پاکستان نے بالکل رائٹ ڈیسیژن لیا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے۔ ابھی عمار مسعود صاحب نے ہمیں ری جوائن کر لیا ہے۔ عمار مسعود صاحب، ملکی سیاسی پہ ہم آغاز میں بات کرنا چاہ رہے تھے۔ ملکی سیاست کی اگر ہم بات کریں تو بانی پی ٹی آئی کی صحت پر اس وقت کھل کر سیاست ہو رہی ہے، ڈیل اور ڈھیل کے حوالے سے باتیں ہو رہی تھی۔ عطا تارڑ مکمل طور پر ڈینائی کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بانی پی ٹی آئی ہیں وہ سزا یافتہ مجرم ہیں، اور ایسی کوئی بھی ڈیل یا ڈھیل کا جو تاثر دیا جا رہا ہے یا بات ہو رہی ہے یہ غلط ہے۔ سر، آپ کو ایسا لگتا ہے یا آپ کو لگتا ہے کہ بہت سے موقع دیے گئے لیکن پاکستان تحریک انصاف نے ان کا فائدہ نہیں اٹھایا؟ آپ کیا ریڈ کرتے ہیں؟ بہت شکریہ جویریہ۔ میں ابھی جو ڈاکٹر شازیہ گفتگو کر رہی تھی میں بڑے شوق سے وہ سن رہا تھا، بہت اچھے طریقے سے وہ ایک بڑے مشکل دشوار موضوع کو بیان کر رہی تھی۔ جہاں تک تحریک انصاف کے حوالے سے بات ہے، آپ نے ایک ایکسپریشن استعمال کیا جو مجھے ذاتی طور پر بہت زیادہ پسند نہیں ہے۔ آپ نے کہا کہ شاید اس بات پر سیاست ہو رہی ہے، تو سیاستدان ہے، سیاست ہی کریں گے۔ سیاست کوئی گالی نہیں ہے اور نہ ہی اس کو گالی سمجھنا چاہیے۔ تحریک انصاف بنیادی طور پر دو فیلنگز میں بٹی ہوئی ہے، دو نظریات ہیں اور ان کے دو رویے سامنے آ رہے ہیں۔ عمران خان کے جیل میں ہونے کی وجہ تحریک انصاف بہت سی تحریک انصاف کے درمیان تقسیم ہو چکی ہے۔ بیرسٹر گوہر بول رہے ہیں اور ساتھ ہی علیمہ خان کا اپنا گروپ ہے، پھر اس کے بعد ان کے چھوٹے چھوٹے مزید ڈویژن ہے جس کی وجہ سے پارٹی میں نظم کوئی نہیں ہے۔ دو فیلنگز جو سامنے آ رہی ہیں، ایک طبقہ یہ چاہ رہا ہے کہ عمران خان کی رہائی ہو اور رہائی ہونا بہت ضروری ہے۔ دوسرا طبقہ یہ چاہ رہا ہے، جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں، وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ رہائی نہ ہو بلکہ اس کی بنیاد پر عمران خان کے حوالے سے ہمدردیاں کریٹ کی جائیں۔ ابھی یہ جو بات ہوئی ہے عمران خان کی آنکھ کے حوالے سے، آپ نے دیکھا کہ کس قدر پروپیگنڈا کیا گیا، اور یہ پہلی دفعہ ایسا نہیں ہوا۔ اس سے پہلے بھی اس طرح کی بات ہوئی تھی جب عمران خان کی ٹانگ پر چرا لگا تھا، اس زمانے میں کہا عمران خان کو قتل کرنے کی کوشش کی اور پتہ نہیں کیا کچھ ہوا۔ پھر عمران خان نے خود کئی دفعہ کہا یہ مجھے مارنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی آنکھ کے حوالے سے یہ پروپیگنڈا ہوا کہ خدا نخواستہ ان کی بینائی ختم ہو گئی ہے۔ یہ وہ فیکٹر ہیں، یہ وہ ایلیمنٹس ہیں جو چاہتے ہیں عمران خان جیل میں رہے، لیکن اس کی بنیاد پر عمران خان کے حوالے سے ہمدردیاں کریٹ کی جائیں، اور جو تحریک انصاف کے جیل کے باہر لوگ ہیں وہ ان ہمدردیوں کو کیش کریں۔ آپ سب کو اور تاریخ کے اور سیاست کے سب طالب علموں کو اس بات کا علم ہے، اگر عمران خان نے باہر آنا ہے تو جس طرح کا یہ 8 فروری کو انہوں نے تماشا کیا، یا جو یہ چھوٹے چھوٹے دھرنے کر رہے ہیں یا وفاق پر حملہ کر کے، اس طرح عمران خان کی رہائی نہیں ہو سکتی۔ عمران خان رہائی ہوگی تو مذاکرات کے ذریعے ہوگی، اس کو آپ ڈیل کہیں، اس کو ڈھیل کہیں، اس کو ڈائلاگ کہیں، ڈائلاگ ویسے زیادہ مناسب لفظ ہے، اسی کے نتیجے میں عمران خان کی رہائی ہوگی نا۔ لیکن یہ ہے کہ اس کے ان کے اپنے لوگ ہیں اور ان کی پارٹی کے مسعود اندر صاحب، اب رہائی کے لیے ایک اور حربہ استعمال کیا جا رہا ہے۔ مسعود رضا صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں۔ مسعود صاحب، بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے حوالے سے عطا تارڑ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہ تو ڈیل ہو رہی ہے نہ ڈھیل ہو رہی ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف میں ہم نے یہ دیکھا کہ ایک موومنٹ کا آغاز ہونے جا رہا ہے، اسٹریٹ موومنٹ کا، اور سہیل آفریدی اس کو لیڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اب رانا ثناء اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر کوئی اسٹریٹ موومنٹ انہوں نے سٹارٹ کی تو پھر ان کی جو ملاقاتیں ہیں وہ بھی بند کرا دی جائیں گی۔ تو کیا ہونے جا رہا ہے؟ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا آپ دیکھتے ہیں؟ جی بہت شکریہ آپ کا۔ میرے خیال میں معاملات اسٹیٹس کو میں ہی ہیں، جیسے تھے ویسے ہی ہیں۔ نہ کوئی ڈیل ہے، نہ کوئی ڈھیل ہے، نہ کوئی ڈیل مانگ رہا ہے، نہ کوئی ڈیل دے رہا ہے۔
جس موقف پر عمران خان پہلے کھڑے تھے اسی موقف پہ اب کھڑی نظر آ رہی، اور جس موقف پر حکومت پہلے تھی اسی پر اب بھی کھڑی ہوئی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان جتنی دیر سے جیل میں ہے اور جتنا ٹائم بڑھتا چلا جا رہا ہے، حکومت کو جسٹیفائی کرنا مشکل ہو رہا ہے. جو کیسز پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہوتے ہیں، یہ نہیں کہتا کہ سارے کے سارے ہی ہوں گے، کچھ نہ کچھ غلطیاں ہوں گی، خامیاں ہوں گی، کوئی چیزیں ہوں گی، لیکن جس طرح کا رویہ عمران خان کے ساتھ مسلسل ہے، وہ تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ جیسے ماضی میں نواز شریف کے ساتھ ہوا یا آصف علی زرداری کے ساتھ ہوا، کیونکہ وہاں پر بھی بڑے سنجیدہ قسم کے سنجیدہ رویت کے کیسز تھے، لیکن پھر بھی زیادہ ہوا تھا. یہاں اس سے بھی زیادہ ہو رہا ہے. اب یہ دھمکیاں دے رہا کہ ملاقاتیں بند کر دیں گے، اسٹریٹ موومنٹ نہیں ہونی چاہیے، احتجاج نہیں ہونا چاہیے، میرے خیال میں یہ غیر سیاسی رویہ ہے. اگر آئین پاکستان یہ حق دیتا ہے کسی شہری کو، کسی تنظیم کو، کسی سیاسی جماعت کو کہ وہ احتجاج کرے، تو احتجاج ان کا حق ہے. آپ نے کہا کہ پھر یہ 9 مئی کرتے ہیں، یہ جلاؤ گراؤ کرتے ہیں. بھئی ایک بار ہوا، اس کے اوپر ان کا بھی ایک موقف ہے کہ آپ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دی، سی سی ٹی وی فوٹیج وہ مانگتے ہیں وہ آپ دے دیجئے. نہ سی سی ٹی وی فوٹیج ملتی ہے، نہ آپ کمیشن بناتے ہیں. پھر آپ ایک یہ بات کہتے ہیں کہ جی وہ جب باہر نکلیں گے وہ توڑ پھوڑ کریں گے. حالانکہ دیکھیں وہ سہیل آفریدی صاحب یہاں پر بھی انہوں نے بڑی پبلک جمع کی، کچھ ایسا نہیں ہوا. اس کے بعد بھی کئی مرتبہ انہوں نے پبلک گیدرنگز کی ہیں، اس طرح کی صورتحال نہیں ہوئی ہے. لیکن ایک چیز کو بنا لینا کہ آپ جب بھی یہ نکلیں گے ایسا ہی ہوگا، تو جب کوئی جو مسعود ہوتا ہے صاحب، اس کے رہائی بعد فورس اس کی ایک سزا قائم ہونے ہوتی ہے. جا رہی ہے، عید کے بعد باقاعدہ طور پر حلف بھی لیا جائے گا بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے، کیا یہ کامیاب ہوگی؟ نہیں، مجھے دیکھیں یہ ساری جو ہے نا پولیٹیکل گیمکس ہوتے ہیں، پولیٹیکل طریقہ کار ہوتے ہیں. اسی طرح سے حکومتوں پر دباؤ ڈالا جاتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا عمران خان جیل میں ہوں اور وہ ہمدردی بھی نہ لیں؟ کیا نواز شریف صاحب جیل میں تھے تو انہوں نے ہمدردیاں نہیں لی تھیں؟ اس وقت واشنگٹن میں غزہ امن بورڈ کا پہلا اجلاس اور اس سے پہلے فوٹو سیشن چل رہا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ موجود ہیں، اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم شہباز شریف موجود ہیں، دیگر ممالک کے سربراہان بھی موجود ہیں. انہی سے متعلق ہم بات کر لیتے ہیں. ڈاکٹر شازیہ چیمہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر چیمہ، اس وقت اجلاس سے پہلے ہم دیکھ رہے ہیں ٹی وی اسکرینز پہ، اب بریک سے پہلے ہم نے یہ بریکنگ بھی چلائی، بڑے خوشگوار موڈ میں فوٹو سیشن چل رہا ہے. لیکن اگر ہم امن بورڈ کی بات کریں تو اس کو لے کر کچھ تحفظات بھی ہیں. خاص طور پہ اگر ہم یورپی ممالک کی بات کریں تو ان کے جو ریزرویشنز ہیں جس کی وجہ سے وہ اس میں شامل نہیں ہوئے، وہ کیا ہو سکتے ہیں؟ اور کیا یہ جو تحفظات ہیں یا اس حوالے سے بھی ہیں کہ یہ فیوچر میں جا کے اقوام متحدہ کو اوور کم کرتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں، ان دونوں سوالوں کا باری باری جو ہے وہ جواب یہ ہے کہ ایک ٹرمپ کی بنائی ہوئی آرگنائزیشن کم این جی او ایک انٹرنیشنل ادارے جیسے کہ یو این او ہے، اس کو ریپلیس نہیں کر سکتا. اس کی کیپیسٹی ہی نہیں ہے، اتنی فنڈنگ ہی نہیں آ سکتی. ابھی تو وہ بات کر رہے ہیں کہ پر پارٹی $1 بلین دیں، لیکن جب بہت سے ملکوں نے اس بات سے انکار کیا تو پھر انہوں نے والنٹریلی کہا ہے کہ جی اب آپ اس کا حصہ بن جائیں. تو یہ تو ایک بہت ہی عجیب بات ہے کہ یہ دنوں میں یا سالوں میں ایک بورڈ آف پیس ایک آرگنائزیشن کی صورتحال بھی ابھی نہیں ہے. اگر وہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو یونائٹڈ نیشن کو ریپلیس کر لیتا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہوگا. اور ٹھیک ہے. جہاں تک آپ کا دوسرا سوال ہے کہ یورپینز کی کیا ریزرویشنز ہیں یا کیا کویسچنز ہیں، ان کی 2 ریزرویشنز ہیں. ایک یہ کہ ٹرمپ سے شدید نفرت اور ٹرمپ سے ایسوسیٹڈ تمام چیزوں سے، تمام کام، تمام انیشیٹو کو جو ہے ان کو ڈینائی کرنا جتنی وہ اپنی بساط بھر کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ اس کا پبلک ڈسپلے بھی نہیں کر سکتے، ان کی کوئی پرسنل ایجنسی یا آٹونومی بھی نہیں ہے. تو ایک تو وجہ یہ ہو سکتی ہے، اور دوسری یہ ہو سکتی ہے وہاں پہ بھی جو زائنسٹ لابی ہے اس کا بہت زیادہ جو ہے دخل اندازی اور پھر ان کی طرف سے روکنا اور ان کی طرف سے کہنا کہ آپ ایسے کسی چیز کا آپ حصہ نہیں بنے جو کہ ہم آج یہاں پہ، کیونکہ ہمارا مسئلہ یہ ہے جویریہ کہ ہم بہت پین یا درد کی فٹیگ میں ہیں، تو ہم بڑے آپٹیمسٹک ہونا نہیں چاہتے ہیں. ہم نے جو یہ جینوسائیڈ کی صورتحال میں دیکھ لیا ہے، ہم اب بہت امیدیں باندھنا نہیں چاہتے ہیں، ورنہ بہت ہسٹورک موومنٹ ہے. اس کی آپ ایک بات یہ دیکھیں کہ اسرائیل بہت مخالفت کر رہا ہے، کیونکہ جی. اس سے پیلسٹائن کو اور فلسطینیوں کو ایک پلیٹ فارم اور آواز تو بہرحال مل رہی ہے. ایک پرابلم کے طور پہ تو وہ رجسٹر ہو رہے ہیں، چاہیے اس کا سب سے نچلا درجہ ہی کیوں نہ ہو اس وقت ان کی طرفداری کا، لیکن وہ ایک مسئلے کے طور پہ رجسٹر تو ہو رہے ہیں. اور اب وہاں پہ جو ملک ہیں ان میں خاص طور پہ جو ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ یہ ملک جو ہیں یہ انہوں نے ابراہیمک اکارڈ کا حصہ
ना बनने का जो है वो डिसीजन लिया हुआ है, जैसे कि सऊदी अरेबिया है, जैसे कि तुर्की है। तो इनको बड़ी देर से ऑफर हुई है कि आप इसका जो है वो हिस्सा बने। तो इसका मतलब है कि अब हमारे सामने जो हकीकत आई है वो ये कि जिन ममालिक ने, खासतौर पे गल्फ के ममालिक ने इब्राहिमिक अकॉर्ड का हिस्सा जो बने थे, वो बहुत ज्यादा टिल्ट है उनकी पॉलिसी टुवर्ड इसराइल। तो यहाँ पे जितने भी ममालिक हैं वो डिफरेंट ब्लॉक के, डिफरेंट ब्रैकेट के हैं, जैसे कि तुर्की है, जैसे कि सऊदी अरेबिया है, इंडोनेशिया है, आज़रबाईजान है, तुर्कमानिस्तान या कजाकिस्तान जो है उसकी आप बात कर रहे थे। तो ये सारे के सारे वो ममालिक हैं जो कि ग्लोबल साउथ के उन मुल्कों में शामिल हैं जो इसराइल की पॉलिसी के साथ ना तो चलना चाहते हैं, ना ही उसके साथ हैं, ना उसका साथ देने के लिए किसी तरह से भी तैयार हैं। और इन सबकी पॉपुलेशन इंक्लूडिंग पाकिस्तान, इन सबकी डोमेस्टिक पॉपुलेशन किसी सूरत भी इन सेंटिमेंट्स को गुंजाइश नहीं दे सकती कि जिसके अंदर फलस्तीन का कोई जो देर पा हल है वो मौजूद ना हो। तो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड, बहुत लेयर्ड सिचुएशंस हैं। लेकिन हम देख रहे हैं, हमारे लिए आज सबसे बड़ी बात ये है कि हम कहीं कोने में, फ्रिंजेस पे, पेरिफेरी पे नहीं बैठे हुए। हम एक बहुत तारीखी और हिस्टोरिक मूवमेंट का हिस्सा बने हुए हैं और हमारे बिल्कुल प्राइम सही। मिनिस्टर वहां पे मौजूद हैं। और ना सिर्फ ये कि वहां पे मौजूद हैं, बल्कि एक ऐसी सूरत हाल जो है जिसके अंदर से उम्मीद की जा सकती है कि कोई बेहतरी निकल सकती है। तो एक बहुत ही हिस्टोरिक मूवमेंट है जिसमें हम इस वक्त वहां पे ये जो उनको एक्सपेक्टेशंस देख की रहे आपने हैं। बात बाकी की, हम डॉक्टर शीमा साहिबा, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी कि क्या एक्सपेक्ट किया जा सकता है। लेकिन अमार मसूद साहब से मुल्क की सियासी सूरत हाल पे भी बातचीत हमारी जारी है। अमार मसूद साहब, राना सनाउल्लाह साहब, एक बानी पीटीआई, इमरान खान की जो लिविंग कंडीशन है जेल में वो A1 है, उन्हें सारी सहूलियात मुयसर हैं। आसिफ जरदारी साहब ये कहते हैं कि बड़े हौसले से जेल काटी जाती है और जो खान साहब हैं उनकी तो 1-1.5 साल में चीखें निकल आई हैं। आप इसको किस तरह से देखते हैं? क्या वाकई हौसले सब्र से जेल काट रहे हैं इमरान खान साहब? और अगर हम माजी में तारीख से मुआजना करें, बाकी लीडर्स भी हमने देखा है कि उन्होंने भी जेल काटी है, तो कैसे कंपैरिजन करेंगे आप? देखिए, मुझे यूं लगता है राना सनाउल्लाह के 2-3 बयानात जो हैं वो ये चाहते हैं कि पीटीआई के लोग ये चाहना शुरू कर दें कि, और ख्वाहिश करना शुरू कर दें कि इमरान खान जेल में ही रहें। इसीलिए उन्होंने ये शरारतन ही बात की होगी। मुझे जहां तक मेरा इल्म है, कोई डील ऑफर नहीं की, किसी किस्म की इंटरेस्ट ही नहीं है। हुकूमत से बात करें तो उनकी कोई दिलचस्पी नहीं है, ना वो इस हवाले से सोच रहे हैं। दूसरा, राना सनाउल्लाह ने अभी ये बयान का आज लर्जा खत्म नहीं हुआ था, एक और बयान दे दिया कि इमरान खान ने बड़ी बहादुरी से जेल काटी है। अच्छा, वो चाहते हैं कि तहरीक इंसाफ के लोग इमरान खान के जेल में रहने की पजीराई शुरू कर दें। और बात तो वही है जो आसिफ सरदारी साहब कह रहे हैं, और उन्होंने ये बात अचानक कहना शुरू कर दी है कि जेल जो है 2 साल के बाद ज्यादा असर डालती है। पहले भी उन्होंने कहा था, लेकिन अब अचानक इस बात को ज्यादा कहना शुरू कर दिया। पीपल्स पार्टी का मसला ये है कि पीपल्स पार्टी, नून लीग असल में ये चाहती है कि इमरान खान किसी स्टेज पर जमानत की दरख्वास्त करें या रहम की अपील करें, तो वो और नवाज शरीफ एक स्टेज पर बिल्कुल बराबर हो जाएंगे। पीपल्स पार्टी कुछ इसमें ज्यादा इससे खुश नहीं है, और वो इस रंग में भंग डालने के लिए आए हैं। सिर्फ उनका रोल इतना ही है। लेकिन ये तस्लीम करना चाहिए कि आसिफ जरदारी साहब ने पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा जेल सही है, और 14 साल जेल सही, और बड़ी बहादुरी के साथ जेल सही है। अभी जो अचानक डील की बातें, बीमारी का शोर और ये सब कुछ, ये बिल्कुल इसलिए शुरू हो गया है कि जाहिर है जेल में कोई भी शख्स हो तो वो मुस्तरिब होता है, और वो जो स्पोर्ट्समैन हो, जिसने शोहरत देखी हो, जिसके इर्द गिर्द हमेशा फैन क्लब हो, उसके लिए सूरत हाल ज्यादा तकलीफदेह है। और हम सबको ये दुआ करनी चाहिए, कोशिश भी करनी चाहिए अपनी बिसात के मुताबिक कि इमरान खान जेल से बाहर आ जाए। अच्छा हमारे और साहब, उनको आप क्या बाहर देखते हैं कि आना, उन्हें बनी गाला शिफ्ट किया जा सकता है? क्योंकि कानूनी तौर पर तो ये है कि शिफ्ट हो सकते हैं, तो क्या सूरत ऐसी बनती नजर आ रही है आपको? अगर आपकी नजर से आज अंसार अब्बासी साहब का कॉलम जी जी गुजरा हो, मैं अंसार अब्बासी साहब को बहुत बारसूख सहाफी समझता हूँ, इसलिए कि उनके जो जराए हैं, कुछ उनके बारे में अंदाजा है, वो बड़ी दुरुस्त खबर देते हैं। जी। अंसार अब्बासी साहब का आज जो कॉलम है वो कुछ सजेस्टिव सा है, और उन्होंने कुछ बातें की हैं कि इमरान खान बनी गाला शिफ्ट हो सकते हैं, वहां जी। पर उनको कुछ रियायतें मिल सकती हैं, कि वो अपने डॉक्टरों से मिल सकते हैं, अपनी फैमिली से मिल सकते हैं, मुलाकातों पर पाबंदी खत्म हो सकती है। लेकिन उसके लिए इमरान खान को कुछ कवानीन
कुछ असूल व ज़वाबित की पाबंदी करनी पड़ेगी। वो हम सबको पता है कौन से कवानीन व ज़वाबित हैं। उनका ट्विटर जिस तरह रियासत के खिलाफ, अफ़वाज पाकिस्तान के खिलाफ बोलता है, वो नहीं बोलेगा, हालाँकि बहुत अरसे से खामोश है। तो ज़ाहिर है उनको ये करना पड़ेगा। अंसार भाई साहब ने एक और बात उस कॉलम में बड़ी इंटरेस्टिंग लिखी कि इस जी। मामले में कि इमरान खान की बनीगाला तक पहुँचने तक में जो सबसे इम्पोर्टेंट रोल अदा कर सकता है, जो शख्स इंस्ट्रूमेंटल हो सकता है, वो मोहसिन नकवी साहब हैं। जी, ये बात अली अमीन गंडापुर साहब ने भी पहले कही बिल्कुल थी। ऐसा ही है। उन्होंने कहा था कि मोहसिन नकवी जो है वो सबसे हुँ, ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं, और हुँ, मैं ज़ाती तौर पे भी ये समझता हूँ इमरान खान हुँ, को इलाज की हर सहूलत मिलनी चाहिए, उनकी हुँ, फैमिली को हुँ, उनसे मिलने देना हुँ, चाहिए। लेकिन हुँ। साथ-साथ मैं ये भी समझता हूँ कि उन्हें रियासत के खिलाफ, अफ़वाज के खिलाफ ना कैंपेन करनी चाहिए, ना ट्वीट हुँ, करनी चाहिए, ना लोगों हुँ। को मुश्तिल करना चाहिए। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मसूद साहब, आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी, हम हमेशा बात करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है उसमें धड़ेबंदी है, लेकिन हम नून लीग में भी देख रहे हैं कि मुख्तलिफ धड़े मौजूद हैं। जिस तरह से हम देखें कि अता तारड़ कह रहे हैं कि कोई डील या ढील नहीं होगी, जबकि राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि बहुत दफ़ा हमने मौका दिया लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने वो मौके गंवा दिए। जावेद लतीफ़ भी कह रहे हैं कि 3 से 4 बार डील ज़रूर हुई है लेकिन वो मैच्योर नहीं हुई। तो आप ये किस तरह से देख रहे हैं कि नून लीग के अंदर जो धड़ेबंदी है और ये लोग एक पेश पे नहीं हैं? नहीं, मैं इसे धड़ेबंदी नहीं समझता जवेरिया। ये तरीक़ाकार होता है कि आप मुख्तलिफ ऑप्शन सामने रखते हैं। आप ये हुँ, भी बता रहे होते हैं कि अगर आपने हमारी बात मानी तो आपके साथ क्या होगा, अगर आपने हमारी बात ना मानी तो हमारे साथ क्या होगा। तो 2 हुँ, मुख्तलिफ किस्म की, 3 मुख्तलिफ किस्म की राय पार्टी के अंदर से आना, ये एक तरीक़ाकार होता है। हुँ, तो मैं नहीं समझता कि राना सनाउल्लाह किसी और पेज पर हैं और अता तारड़ किसी और पेज पर हैं। ये एक तरीक़ाकार के तहत ही बयानात दिए जाते हैं।